Hello everyone, welcome to my YouTube channel and अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूवर्स। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी पहले से काफ़ी बेहतर हूँ। आज चूना मुकम्मल होने का दूसरा दिन है और मेरे घर में अभी तक जो है मुकम्मल सेटिंग नहीं हो सकी। हालांकि जब मैंने चूना से शुरू किया था तो मैं यही सोच रही थी कि मैं साथ साथ ही मुकम्मल सेटिंग भी करती जाऊँगी, जो कमरा कर लिया करूँगी उसकी सेटिंग भी मुकम्मल कर लिया करूँगी। लेकिन ज़रूरी नहीं कि जो इंसान सोचे वो हो भी जाए। पिछले दिनों मैंने एक कमरा तो जो है वो सेट कर लिया था, लेकिन उसको फ़र्श नहीं धोया था तो कुछ सेटिंग जो है वो रहती थी। और जब फ़र्श धोने के बाद मैंने कल के दिन जो है वो दूसरे कमरे की सेटिंग मुकम्मल की तो मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई थी। तो फिर मैंने आधा घर जो है ना वो सेट किया था, मतलब बैठक भी रह गई थी, मेरा आधा बरामदा रह गया था। कल के दिन मैंने मशीन लगानी थी, वो भी फिर मैंने छोड़ दी। तो बस फिर मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी तो इसलिए फिर मैंने कहा कि अगले दिन करूँगी। और आज जो है वो मैं काम तो करना चाह रही हूँ, लेकिन बेटी जो है वो कोई काम नहीं करने दे रही। पहले थोड़ी देर सोई थी, यानी 5 मिनट के लिए सोई है बस, फिर मेरी सिस्टर का फ़ोन आ गया तो फिर ये उठ गई। अभी मैं झूला दे रही हूँ लेकिन ये जो है वो सो भी नहीं रही। और मेरा जो है आधा काम अभी तक घर का पड़ा है, आधा मैंने मुकम्मल किया। झाड़ू ही बड़ी मुश्किल से मुकम्मल कर पाई हूँ अभी तक, क्योंकि मौसम काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गया है। और हम लोग बाहर बरामदे में सो तो रहे हैं, लेकिन अभी अंदर भी शिफ्ट नहीं हो सकते। हमारी कोई घर में कोई प्रॉब्लम चल रही है। आप लोगों से शेयर कर ही देती हूँ। हमारे घर में हम लोगों ने बचपन से एक बिल्ला जो है ना वो पाला था, उसकी वजह से उसने हमारी नाक में दम किया हुआ है बस। उसकी वजह से ना हम बाहर का यानी घर जो है वो खुला छोड़ सकते हैं कि वो उसका जहाँ दिल आता है वो पिशी कर देता, पोटी कर देता। हम लोगों ने उसको भगाने की भी कोशिश की है, वो हमसे पकड़ा भी नहीं जा रहा कि हम लोग उसको पकड़ के कहीं छोड़ आएँ। बड़ा ही ढीठ किस्म का अब हमारे सर पे सवार हुआ है। तो हम लोग आप लोगों को भी इसलिए मैं ये शेयर कर रही हूँ कि अगर आपके दिल में हो कि कभी बिल्ले को पाला जाए तो ऐसा काम नहीं करना, क्योंकि कल को आपको भी मुश्किल हमारी तरह पेश आ सकती है। इससे पहले हमारे घर में अगर कोई बिल्ला आ भी जाता था तो हम लोग कुछ दिन रखने के बाद उसको गोश्त वाले फट्टे पे छोड़ आते होते थे, यानी कसाईयों के फट्टे पे। तो ये ना हमसे पकड़ा जा रहा है ना हम लोग इससे जान छुड़ा पा रहे हैं। अक्सर ये जाता है अंदरों में, हमारे बेडों पे, बिस्तरों पे कहीं ना कहीं जाके छोटा पिशी कर आता है, जिसकी वजह से फिर कमरों में भी स्मेल हो जाती है। मुझे ये चीज़ बहुत बुरी लगती है फिर जानवरों की इस तरह की आदत हो तो इसलिए फिर उस वक्त दिल हो रहा था इसको कुछ भी ना हम खाने को दें। और आपसे क्या शेयर करूं, मेरी तो सारी घर की रूटीन ही चेंज हो गई है। चूना करने से पहले जो रूटीन थी अब थोड़ी सी चेंज हुई पड़ी है। सुबह सुबह ठंड हुई होती है, बच्चों को अफरा तफरी में स्कूल भिजवाती हूँ, झाड़ू मेरा काफ़ी लेट हो जाता है। 9-10 बजे तक मेरा झाड़ू ही लगने वाला पड़ा होता है। चूना जब शुरू किया था ना तो मैंने 2 दिन तो लगातार जैसे रूटीन थी उसी तरह लगा रही थी। उसके बाद 2-3 दिन मैंने झाड़ू लगाया ही नहीं, बस अपने कमरों में से लगा लेती थी। बाकी जहाँ जहाँ सामान ज़्यादा बिखरा हुआ था वहीं पर यानी पड़ा था, यानी हर चीज़ वहीं में। मुझे खुद बहुत उकताहट सी हो रही थी कि जल्दी जल्दी चूना जो है मुकम्मल हो और हम सारी सेटिंग दोबारा घर की कर लें। और अभी इतने दिन हो गए हैं, चूना भी कल तक मुकम्मल हुआ है, अभी भी कुछ चूना बकाया पड़ा है। वो हमारी बाहर के जो है हवेली की दीवार जो है ना वो रहती है एक साइड वाली, क्योंकि बच्चा जो है वो पढ़ने जाता है फर्स्ट टाइम, सेकंड टाइम आता है तो उसका 1 घंटे बाद उसका फिर टाइम हो जाता है ट्यूशन का, फिर मगरिब के टाइम वापस आता है तो इतना टाइम नहीं होता। उसको मैंने कहा कि आपने बाहर की जो दीवार है ना वो सारी जो आपने चूना करनी है। फिर अकेले भी उसको नहीं छोड़ सकते, क्योंकि बच्चा भी हम माओं के लिए तो सारी बात है, बच्चे बड़े भी हो जाए तो बच्चे ही होते हैं। तो और कुछ ये है कि हमारे यहाँ पे इलाके में सांपों का बड़ा यानी है। हमारे पिछले दिनों में रिश्तेदारों में किसी की भैंस को सांप काट गया, वो मर गई। फिर एक और यानी हमारी कज़न है उनको काटा था, लेकिन यह है कि वो बचत हो गई। तो इसलिए भी घबराहट होती है कि बाहर यानी हवेली को या तो करें ही ना, मतलब बाहर की दीवारों को। एक साइड से जो साफ़ है दीवारें, मतलब ये कि बाहर से दीवारों की कंडीशन तो ख़राब है लेकिन वहाँ पे घास फूस नहीं है, लेकिन दूसरी साइड जो है ना वो घास फूस बहुत ज़्यादा हुआ है। तो इसलिए भी अभी तक जो है ना उस तरफ कोई भी चूना नहीं किया। चलें जी असल व्लॉग की तरफ आते हैं। आज सुबह भी हमेशा की तरह उठी, सुबह यानी नमाज वगैरह पढ़ी, अपने जल्दी से आटा वगैरह गूंदा, बच्चों के लिए नाश्ता बनाने लगी। फिर मुझे भी आज मैंने 2 दिन हो गए मैं भी नाश्ता जो है ना टाइम से कर लेती हूँ। पहले होता है कि अक्सर नाश्ता जो है मेरा 11-12 बज जाते होते हैं, हालांकि इससे पहले मैं 8-9 बजे मैं भी नाश्ता कर लेती होती थी। लेकिन अब 2 दिन हो गए, शुक्र है मैंने अपनी रूटीन वापस सेट कर ली कि सुबह बच्चों के साथ ही मैं भी जो है ना नाश्ता कर लेती हूँ ताकि जल्दी से अपने घर के काम निपटा सकूँ।
چلیں جی، اب میرا کچن کا زیادہ تر کام جو ہے مکمل ہو چکا ہے، بس اس کے بعد میرا جھاڑو لگانے کا پروگرام ہے، اور میری چھوٹی بیٹی جو ہے وہ بھی اسی انتظار میں ہے کہ کب میری مما جو ہے وہ مجھے اٹھا لیں، کیونکہ میں نے اس کو کافی دیر سے جو ہے واکر میں کھڑا کیا ہوا ہے، کیونکہ ایسے میں کام کر نہیں پاتی، اور اگر نیچے اس کو چھوڑتی ہوں تو وہ کبھی کہیں یعنی ہاتھ مار رہی ہوتی ہے، کبھی کہیں ہاتھ سے چیزیں گرا رہی ہوتی ہے، تو پھر مجھے اس طرف بھی نظر رکھنی پڑتی ہے۔ بس جی ایسی ہی روزانہ کی روٹین ہے کہ میں بس بچی کے ساتھ اسی طرح مینج کر رہی ہوتی ہوں کہ گھر کے کام بھی کر رہی ہوتی ہوں، ساتھ ساتھ اپنی بیٹی کی طرف بھی میری تو پوری توجہ ہوتی ہے، کیونکہ جس دن توجہ تھوڑی سی ہٹاتی ہوں تو اسی دن کوئی نہ کوئی مسئلہ کر کے کھڑی ہو جاتی ہے۔ تو بچوں کا کچھ کہہ بھی نہیں سکتے انسان، جتنی مرضی پابندیاں لگا دے بچوں پہ، لیکن بچے اپنی مرضی کرتے ہیں، اور جب چھوٹے ہوں تو پھر وہ کچھ زیادہ ہی تنگ کرنے لگ جاتے ہیں۔ اب میں جھاڑو لگا رہی تھی تو مجھے بہت زیادہ پیاس بھی محسوس ہو رہی تھی، تو میں نے سوچا کہ چلو جی، کیونکہ میں نے بلڈ پریشر کی گولی بھی کھانی ہوتی ہے، تو میں کھانا کھانے کے بعد میں نے فوراً پانی نہیں پی سکی تھی، اس لیے میں نے سوچا کہ ساتھ ہی میں نا یعنی کولر میں پانی بھی ڈال لیتی ہوں اور بلڈ پریشر کی گولی بھی کھا لیتی ہوں۔ کام تو چلتے رہتے ہیں، لیکن ہوتا ہے کہ میں اپنی میڈیسن جو ہے وہ ٹائم پہ نہیں لے پاتی، پھر میری اپنی جو ہیلتھ ہے نا وہ تھوڑی ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ کچھ یہ ہے کہ پچھلے دنوں میں بارشیں ہوئی تھیں نا، تو موسم ٹھنڈا ہو گیا تھا، تو ہم لوگوں نے کولر میں ٹھنڈا پانی ڈالنا ویسے ہی چھوڑ دیا تھا، نارمل پانی پی رہے تھے، اور آج لیکن یہ ہے کہ 1-2 دن سے پھر موسم تھوڑا سا گرم محسوس ہو رہا ہے، تو پیاس سی محسوس ہو رہی تھی، تو میں نے سوچا چلو آج پھر کولر میں ٹھنڈا پانی جو ہے نا وہ بنا لوں، اور سارا دن یعنی بندہ جو ہے نا پھر پانی بنا ہونا تو اور پاس کولر میں رکھا ہو تو پھر آلس نہیں کرتا، جا کے پانی جو ہے نا پی لیتا ہے۔ ویسے آپ خود ہی جانتے ہیں کہ جب موسم چینج ہو رہا تھا نا تو پیاس اتنی لگ نہیں رہی ہوتی، چونکہ میرا جھاڑو بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے، تو میں نے سوچا کہ میں اپنی بیٹی کو جو ہے نا وہ بھی سلا دیتی ہوں، تاکہ باقی کام جو ہے نا وہ آسانی سے میں انجام دے سکوں، تو لہٰذا میں نے پھر اس کو جھولے میں ڈال کے اس کو سلایا، پھر اس کے بعد اپنے گھر کے باقی کام جو ہے وہ 1 بائی 1 نپٹاتی جا رہی ہوں۔ آج میں نے سوچا ہوا تھا کہ میں گھر کی سیٹنگ جو ہے وہ مکمل کر لوں گی، لیکن اچانک سے سروے والی آ گئی، جس کی وجہ سے پھر مجھے سیٹنگ کا کام اندر ہی روکنا پڑا، کیونکہ وہ ڈیٹا کلیکٹ کر رہی تھی گورنمنٹ کی طرف سے، تو پھر اس لیے پھر ان سے بھی کوآپریٹ کرنا پڑتا ہے، تو اس لیے پھر میں اس کے پاس بیٹھ گئی، اور میرا کافی ٹائم جو ہے وہ ان کے ساتھ گزارتے ہوئے جو ہے نا یعنی ضائع ہی سمجھ لیں ہو گیا۔ چلیں جی، آج کے دن میں جتنی سیٹنگ کر پائی ہوں اتنی کافی ہے، کیونکہ چونا کرتے کرتے میں تھوڑی تھک بھی چکی ہوں، لہٰذا سوچ رہی ہوں کہ باقی کام جو ہے وہ آنے والے دنوں میں مکمل کر لوں گی، اور سیٹنگ بھی آہستہ آہستہ کر کے مکمل کرتی جاؤں گی۔ تو جاتے جاتے آپ سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گی کہ میری ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ کمنٹ لازماً کیا کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ نیکسٹ ولاگ تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔